अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, KPK पुलिस P1 एग्ज़ाम प्रिपरेशन के पार्ट 14 में खुशामदीद। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान के 2 दफ़ात दफ़ा 162 माबल एहतजाज बतौर वजह तहरीक या इनाम ले लेना ताकि किसी सरकारी मुलाजिम को कुछ रिश्वत देकर काम निकाला जाए, और दफ़ा 163 माबल एहतजाज बतौर वजह तहरीक या इनाम लेना ताकि किसी सरकारी मुलाजिम से ज़ाती असर रसूख से काम निकाला जाए। ये दोनों दफ़ात तफसील के साथ पढ़े थे। आज हम मज़ीद आगे बढ़ते हुए मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान के 3 दफ़ात दफ़ा 164 सरकारी मुलाजिम के लिए, दफ़ा 162 या दफ़ा 163 में तारीफ़ करदा जराइम की इआनत में सज़ा, दफ़ा 165 मुलाजिम सरकारी का अहले मामला से कोई कीमती शे बिला अदाई कीमत कबूल करना, और दफ़ा 165 ए, दफ़ा 161 और दफ़ा 165 में तारीफ़ करदा जराइम में इआनत की सज़ा। ये तीनों दफ़ात पढ़ेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि और जानो यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में वीडियो के हवाले से अपनी राय का इजहार लाजमी करें। तो वीडियो शुरू करते हैं। दफ़ा 164 सरकारी मुलाजिम के लिए, दफ़ा 162 या दफ़ा 163 में तारीफ़ करदा जराइम की इआनत में सज़ा। जैसे कि पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि दफ़ा 162 और 163 ये प्राइवेट अशखास के लिए है, यानी कोई प्राइवेट शख्स किसी दूसरे शख्स से रिश्वत या पैसे वगैरह वसूल करता है उसके काम करवाने के लिए। तो इन दोनों दफ़ात में अगर कोई सरकारी मुलाजिम मदद करता है तो इस दफ़ा में उसकी सज़ा दी गई है। पिछली दोनों दफ़ात में तारीफ़ करदा जराइम में से किसी एक की इआनत का इर्तिकाब कोई सरकारी मुलाजिम की हैसियत से करे तो उसे किसी एक किस्म की सज़ाए कैद इतनी मुद्दत के लिए दी जाएगी जो 3 साल तक हो सकती है। यानी कि कोई सरकारी मुलाजिम होते हुए दफ़ा 162 या दफ़ा 163 में इआनत करता है तो उसको 3 साल तक कैद दी जाएगी। जैसे कि इसकी तारीफ से भी वाज़ेह है कि ये दफ़ा सरकारी मुलाजिमीन के लिए है, यानी कि इस दफ़ा का इतलाक सिर्फ सरकारी मुलाजिमीन के खिलाफ किया जाएगा। अब मज़ीद आगे बढ़ते हुए मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफ़ा 165 मुलाजिम सरकारी का अहले मामला से कोई कीमती शे बिला अदाई कीमत कबूल करना, ये दफ़ा भी सरकारी मुलाजिमीन के लिए है, यानी कि इस दफ़ा का इतलाक सिर्फ और सिर्फ सरकारी मुलाजिमीन के खिलाफ किया जाएगा। कोई शख्स जो सरकारी मुलाजिम है किसी ऐसे शख्स से जिसको इसके इल्म में किसी ऐसे मुकदमा या मामला से ताल्लुक था या ताल्लुक है या ताल्लुक रखने का एहतिमाल है, जिसको उस सरकारी मुलाजिम ने अंजाम दिया या जिसको वो अंजाम देने वाला है, या जो सरकारी मुलाजिम या किसी और सरकारी मुलाजिम के फराइज़ मनसबी से ताल्लुक है जिसका वो मातहत है, या किसी ऐसे शख्स से जिसको वो सरकारी मुलाजिम जानता हो कि वो उस शख्स से जिसका वो ताल्लुक मज़कूर है कुछ वास्ता या रिश्ता रखता है, कोई कीमती शे बगैर देने बदल के या ऐसे बदल पर जिसको वो सरकारी मुलाजिम नाकाफी समझता हो, या किसी दूसरे शख्स के लिए कबूल करे या कबूल करने पर राजी हो या हासिल करे, तो शख्स मज़कूरा को दोनों किस्मों में से किसी किस्म कैद की सज़ा दी जाएगी जिसकी मियाद 3 साल तक हो सकती है, या जुर्माना की सज़ा, या दोनों सज़ाएं दी जाएंगी। यानी कि इस दफ़ा में हमने पढ़ा कि कोई सरकारी मुलाजिम किसी ऐसे शख्स से जिसके बारे में वो जानता हो कि उसका कोई मुकदमा या कोई मामला मेरे पास था या उस मुकदमे से इस शख्स का कोई ताल्लुक है या ताल्लुक रखने का एहतिमाल हो, या उस सरकारी मुलाजिम के बाला अफसरान में से किसी अफसर ने उस शख्स का कोई मामला या फैसला किया था और वो सरकारी मुलाजिम ये जानता हो कि इस शख्स का ताल्लुक उस मुकदमा या मामला से है, या वो सरकारी मुलाजिम ये जानता हो कि मैंने किसी शख्स का कोई फैसला वगैरह किया था और ये जो शख्स है उस शख्स का कोई रिश्तेदार या ताल्लुकदार है, तो इस शख्स से कोई कीमती चीज लेता है बगैर पैसों के या किसी ऐसी कीमत पर जिसको वो सरकारी मुलाजिम भी जानता है कि ये चीज कीमती है जबकि मैं जो कीमत दे रहा हूँ वो कम है, वो सरकारी मुलाजिम उस कीमती चीज को अपने लिए कबूल करता है या किसी दूसरे शख्स के लिए कबूल करता है या कबूल करने पर राजी होता है।
اور یا پھر اس کو حاصل کرتا ہے تو اس سرکاری ملازم کو 3 سال تک قید کی سزا دی جائے گی یا جرمانہ ہوگا اور یا پھر دونوں سزائیں دی جائیں گی۔ یعنی کہ اس دفعے کا سادہ مطلب یہ ہے کہ کوئی سرکاری ملازم کسی شخص سے کوئی قیمتی چیز بغیر کسی قیمت کے لیتا ہے یا کم قیمت پر لیتا ہے، خواہ وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، تو سرکاری ملازم کا ایسا کرنا ایک جرم ہے جس کی سزا 3 سال تک ہو سکتی ہے، جرمانہ یا دونوں سزائیں۔ اب اس دفعے کی وضاحت کے لیے ایک مثال دیکھتے ہیں۔ پہلا، الف جو کلیکٹر ہے، یعنی کہ الف ایک سرکاری ملازم ہے جو کہ کلیکٹر تعینات ہے۔ بے کا ایک مکان کرائے پر لے جس کا کوئی مقدمہ بندوبست الف کے پاس زیر تجویز ہے، یعنی کہ الف جو کہ سرکاری ملازم اور کلیکٹر ہے بے سے کوئی مکان لیتا ہے اور یہ شرط ٹھہرے کہ الف 50 روپے ماہوار دے گا، یعنی کہ ان کے درمیان یہ معاہدہ ہو جاتا ہے کہ مکان کا کرایہ 50 روپے مہینہ کے حساب سے دیا جائے گا۔ حالانکہ وہ مکان اس حیثیت کا ہے کہ نیک نیتی سے معاملہ کیا جائے تو الف کو 200 روپے دینے پڑتے، تو الف نے بلا دینے پورے بدل کے بے سے ایک قیمتی شے حاصل کی، یعنی کہ اگر نیک نیتی سے اور ایمانداری سے دیکھا جائے تو وہ مکان اس حیثیت کا ہے کہ اس کا کم از کم کرایہ 200 روپے بنتا ہے، جبکہ الف نے اس کو 50 روپے پر حاصل کیا۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوا کہ الف نے بے کو پوری قیمت نہیں دی اور کم قیمت پر وہ مکان حاصل کر لیا، تو اس طرح الف نے جرم کا ارتکاب کیا اور دفعہ 165 کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آگے ضابطہ دیا گیا ہے قابل دستاندازی، یعنی دفعہ 165 ایک قابل دستاندازی جرم ہے۔ سمن، اس میں عدالت کی طرف سے سمن جاری کیا جائے گا۔ قابل ضمانت، یعنی یہ ایک قابل ضمانت جرم ہے، اس میں ضمانت ہو سکتی ہے۔ ناقابل راضی نامہ، اس جرم میں راضی نامہ نہیں ہو سکتا۔ مجسٹریٹ درجہ اول، یعنی اس مقدمے کے سماعت کا اختیار مجسٹریٹ درجہ اول کو حاصل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آگے نوٹ دیا گیا ہے کہ دفعہ 161 کے تحت سرکاری ملازمین کو رشوت قبول کرنے سے روکا گیا ہے اور اس دفعہ کے تحت ان کو قیمتی تحائف وغیرہ لینے سے منع کیا گیا ہے۔ یعنی کہ دفعہ 161 جو کہ سرکاری ملازمین کے حوالے سے تھا، اس میں سرکاری ملازمین کو صرف رشوت لینے سے منع کیا گیا ہے، جبکہ دفعہ 165 میں ان کو کوئی قیمتی چیز حاصل کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ کسی تحفہ یا شے کا بلا بدل یا ناکافی بدل لینا مکمل طور پر ممنوع ہے۔ یعنی کہ کسی سرکاری ملازم کو کوئی قیمتی تحفہ دیا جاتا ہے تو اس کی قیمت ادا کیے بغیر یا اس کی کم قیمت ادا کرنا، یہ دونوں چیزیں سرکاری ملازمین کے لیے منع ہے۔ یعنی پہلے تو سرکاری ملازم کو چاہیے کہ وہ کسی قیمتی چیز کو حاصل ہی نہ کرے، یا اگر وہ حاصل کرتا ہے تو پھر اس کی مکمل قیمت ادا کر کے اس چیز کو حاصل کرے، بشرط یہ کہ جن لوگوں سے رشوت قبول کی گئی ہو ان کا کوئی معاملہ کوئی سرکاری ملازم کے روبرو پیش ہو، اور اس کے لیے یہ بھی شرط ہے کہ ان لوگوں سے منع ہے جن کا کوئی مقدمہ سرکاری ملازم کے روبرو موجود ہو یا انہوں نے کوئی فیصلہ وغیرہ کیا ہو یا کسی مقدمہ سے ان کا کوئی تعلق ہو، تو ان لوگوں سے بالکل ممنوع ہے کوئی بھی قیمتی چیز لینا۔ تو دوستو دفعہ 165 یہاں پر ختم ہو گیا۔ اب ہم مزید آگے بڑھتے ہوئے مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 165A، دفعہ 161 اور دفعہ 165 میں تعریف کردہ جرائم میں اعانت کی سزا، یعنی کہ دفعہ 161 اور دفعہ 165 جو کہ سرکاری ملازمین کے لیے ہے، ان دفعات میں کوئی پرائیویٹ شخص اعانت کرتا ہے تو اس کے لیے کیا سزا دی جائے گی؟ جو کوئی شخص کسی ایسے جرم میں مدد کرے جو زیر دفعہ 161 یا دفعہ 165 میں قابل تعزیر ہو، یعنی کہ قابل سزا ہو۔ تعزیر کا مطلب ہوتا ہے سزا۔ خواہ اعانت شدہ جرم اعانت کی وجہ سے وقوع پذیر ہوا ہو یا نہیں، اس سزا کا مستوجب ہوگا جو اس کے لیے مقرر ہے۔ یعنی کوئی پرائیویٹ شخص کسی بھی طریقے سے ان دونوں دفعات میں اعانت کرتا ہے تو اس کو بھی وہی سزا دی جائے گی جو ان دفعات کے لیے مقرر ہے۔ یعنی کہ اگر کوئی پرائیویٹ شخص دفعہ 161 میں اعانت کرتا ہے تو اس کو دفعہ 161 کے تحت سزا دی جائے گی، اور یا وہ شخص دفعہ 165 میں درج شدہ احکام کے تحت اعانت کرتا ہے تو اس کو دفعہ 165 میں درج کی گئی سزا دی جائے گی۔ ضابطہ: بلا وارنٹ گرفتار نہیں کیا جا سکتا،
यानी कि इस दफ़ा के तहत बिला वारंट गिरफ्तारी नहीं की जा सकती। समन यानी कि अदालत की जानिब से समन जारी किया जाएगा। काबिल ज़मानत, ये जुर्म काबिल ज़मानत है, नाकाबिल राजीनामा। इस दफ़ा के तहत राजीनामा नहीं किया जा सकता। अदालत सेशन या मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल, इस मुकदमे का अख्तियार अदालत सेशन को हासिल है या फिर मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल इसकी समाअत करेगा। आज की वीडियो की समरी करें तो आज की वीडियो में हमने मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान के 3 दफ़ात पढ़े। दफ़ा 164 सरकारी मुलाजिम के लिए, दफ़ा 162 या दफ़ा 163 में तारीफ करदा जराइम की इआनत में सज़ा, ये दफ़ा सरकारी मुलाजिमीन के लिए है। और जो कोई सरकारी मुलाजिम दफ़ा 162 या दफ़ा 163 में इआनत करता है तो उसको 3 साल तक कैद की सज़ा दी जा सकती है। उसके बाद दफ़ा 165 मुलाजिम सरकारी का अहले मामला से कोई कीमती चीज बिला अदाई कीमत कबूल करना, यानी जो कोई सरकारी मुलाजिम किसी अहले मामला यानी कोई सरकारी मुलाजिम जिसके पास किसी शख्स का कोई मुकदमा हो उससे कोई कीमती चीज बगैर कीमत के हासिल करे या कम कीमत पर हासिल करे तो ऐसे सरकारी मुलाजिम को 3 साल तक कैद की सजा दी जा सकती है या जुर्माना और या फिर दोनों सजाएं दी जाएंगी। और इसके साथ साथ दफ़ा 165A, दफ़ा 161 और दफ़ा 165 में तारीफ करदा जराइम में इआनत की सज़ा, यानी कि कोई प्राइवेट शख्स दफ़ा 161 और दफ़ा 165 में इआनत करता है तो उसको वही सज़ा दी जाएगी जो कि उसके मुतल्लिका दफ़े में दर्ज है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।